फील्ड मार्शल की ईद जवानों के साथ सैयद आसिम मुनी का एलओसी पर अगले मोर्चों का दौरा। ईद उल अजहा की नमाज जवानों के साथ अदा की। जवानों की ऑपरेशनल तैयारियों और बुलंद हौसले को सराहा। शहदा और गाजियों की कुर्बानियों और जज्बे को खिराज तहसीन पेश किया। मुल्क भर में ईद उल अजहा मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जा रही है। नमाज ईद के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवर कुर्बान किए गए। ईद कुर्बान पर चटपटे पकवानों की भी तैयारी। और कराची के मेयर शहर में सफाई के काम न होने पर नाला। मुर्तजा वहाब जहांगीर रोड पर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ईस्ट के अफसरों पर बरहम। कहा जगह जगह आलाइशें बिखरी पड़ी हैं। आलाइशें उठाने के लिए गाड़ियां तक नजर नहीं आ रही। काम आप नहीं करते, बदनामी हमारी होती। वजीर आजम शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद की। वजीर आजम ने पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने पर वली अहद का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनी भी मौजूद थे। मोहम्मद बिन सलमान ने दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। शाही दीवान में वजीर आजम के एजाज में खुसूसी जोहराना दिया गया। वजीर आजम के आलमी रहनुमाओं से राब्ते, ईद की मुबारकबाद दी। मलाइशियन हम मनसब से गुफ्तगू में वजीर आजम ने कहा भारत के साथ कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब उमूर पर बामानी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वजीर आजम का ताजिकिस्तान के सदर से भी राबता। पाक भारत कशीदगी के दौरान ताजिकिस्तान के मुतवाज़न मौक़िफ़ को सराहा। शहबाज शरीफ का अज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियोव को भी टेलीफोन। भारत के साथ कशीदगी के दौरान अज़रबाईजान की भरपूर हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म का अमीर कतर को फोन, ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की कौम को ईद की मुबारकबाद। सदर ने पैगाम में कहा ईद पर मुआशरे के कमजोर और महरूम तबकात का सहारा बनने की जरूरत है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा ईद अपने नफ्स, ख्वाहिशात और मफादात को आला मकसद के लिए कुर्बान करने का दर्स है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनी, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, नेवल और एयर चीफ की भी कौम को मुबारकबाद। कहा मुसल्लह अफवाज पायदार अमन, खुशहाली और कौमी हम आहंगी के लिए दुआगो है। पाकिस्तानी कौम के गैर मुतज़लज़ल आज़म को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश करते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का वाना में एफसी हेडक्वार्टर्स का दौरा। मगरबी सरहद पर तैनात अफसरों और जवानों के साथ ईद मनाई। जानों का नजराना पेश करने वालों को खिराज अकीदत पेश किया। मोहसिन नकवी का कहना था जवानों की कुर्बानियां वतन के तहफ़्फ़ुज़ की जमानत है। यही जज्बा हमारी असल ताकत है। ईद कुर्बान पर पंजाब सफाई में बाजी ले गया। वजीर आला पंजाब की निगरानी में जानवरों की आलाइशें उठाने के लिए 10 डिवीजन में ऑपरेशन क्लीन अप जारी। पहली बार पंजाब में कलेक्शन पॉइंट्स बना दिए गए। शहरियों में लाखों थैले भी तकसीम। आलाइशें उठाने के बाद सड़कों की धुलाई, अर्के गुलाब का छिड़काव। आलाइशें उठाने की निगरानी सेफ सिटी कैमरों और ड्रोन से की जा रही है। वजीर आला पंजाब कहती हैं गली मोहल्ले, चौक चौराहे, सड़कें और बाजार साफ नजर आए। उम्मीद है पंजाब के इदारे और इंतजामिया अपनी कारकर्दगी का रिकॉर्ड खुद ही तोड़ेंगे। मरियम नवाज सुतरा पंजाब विजन को अमली जामा पहना रही हैं। पंजाब में सफाई के बेहतरीन इंतजाम किए गए। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं सफाई का अमला गली मोहल्लों में खिदमात की अंजामदही में मसरूफ है। तमाम वेस्ट वर्कर्स का काम काबिले तारीफ है। यूसी सतह पर पहली बार आलाइशों के लिए डिस्पोजेबल बैग फराहम किए गए। इनका बजट 13 जून को पेश किया जाएगा। विफाक से आदादोशुमार मिलने के बाद फैसला करेंगे कि बजट में तनख्वाहें कितनी बढ़ाई जाएं। वजीर आला सिंध की आबाई गांव वाहड़ में गुफ्तगू। कहा महंगाई के बायस अवाम पर बोझ बढ़ गया है। बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिया जाएगा। कराची के स्ट्रीट क्राइम में भी कमी आई है। एक सवाल पर मुराद अली शाह ने कहा पीटीआई को एहतजाज के बजाय अदालतों पर तवज्जो देनी चाहिए, वहां केस मजबूत बनाएं। सिंध के सीनियर वजीर शजील मेमन कहते हैं पीटीआई की कोई तहरीक कामयाब नहीं होगी। इनका प्रोपेगेंडा खत्म हो गया। ख्वाहिश है जो भी मसाइल हैं बातचीत से हल करें। हुकूमत को किसी भी एहतजाजी तहरीक से खतरा नहीं। पाक भारत जंग के बाद अब नया पाकिस्तान बन चुका है। पाकिस्तान भारत से अमन मुज़ाकरात के लिए तैयार है। भारतीय हुकूमत ट्रंप की अमन की कोशिशों को नुकसान पहुंचाने के बजाय आगे बढ़कर उसमें शामिल हो। बिलावल भुट्टो का एक्स पर पोस्ट।
امریکی صدر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا، جنوبی ایشیا میں مستقل امن کے لیے امریکی انتظامیہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کے منتظر ہیں۔ امید ہے بھارتی حکومت اور لابی واشنگٹن میں امریکی صدر کی عظیم کوششوں کو سبوتاژ نہیں کریں گے۔ امریکی تھنک ٹینکس اور ماہرین سے خطاب میں بلاول بھٹو کا کہنا تھا، مسئلہ کشمیر اور آبی جارحیت امن کی راہ میں بڑی رکاوٹیں ہیں، انسداد دہشت گردی پر جامع ڈائیلاگ کی ضرورت ہے۔ بلاول بھٹو کی قیادت میں پاکستانی سفارتی مشن کا دورہ امریکہ مکمل، وفد اب لندن جائے گا۔ پاکستان اور بھارت جنگ کے اگلے مرحلے میں ایٹمی ہتھیار استعمال کر سکتے تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایئر فورس ون میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے پاکستان اور بھارت کو کہا، اگر ایک دوسرے پر بم گرائے تو ہم تجارت نہیں کریں گے۔ تجارت کی بات کرنے پر دونوں ملکوں نے جنگ فوری طور پر روک دی۔ آپریشن سندور کی ناکامی اور پاکستان کے خلاف بلا جواز جارحیت نے بھارت کو مزید مشکل میں ڈال دیا۔ برکس ملکوں نے بھارت کو اتحاد سے نکالنے پر غور شروع کر دیا۔ بھارت کی جگہ انڈونیشیا کو نیا رکن بنانے کی تجویز۔ رپورٹ کے مطابق روس بھارت کے برکس سے اخراج کے حق میں ہے۔ بھارت کے اخراج کے لیے چین، روس اور برازیل کے مذاکرات جاری ہیں۔ بھارت پر برکس اتحاد کے اہداف میں رکاوٹ ڈالنے کا الزام ہے۔ برکس رکن ممالک بھارت کو منفی بلاک سمجھ رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ سے رابطہ، عید کی مبارکباد دی، فلسطین کی صورتحال پر بھی گفتگو۔ جسٹس منصور علی شاہ نے قائم مقام چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کے بیرون ملک قیام کے دوران منصور علی شاہ چیف جسٹس کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ملک نازک موڑ پر ہے، حکمران طبقے کو قربانی دینے کی ضرورت ہے۔ چیئرمین ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں، عوام کی نمائندوں کو ہونا چاہیے، کسی خاندان کے نہیں۔ بجٹ میں عوام کو ریلیف دینا چاہیے۔ مردان کی ارم کالونی میں مبینہ طور پر سلنڈر دھماکہ، گھر کی چھت گر گئی، میاں بیوی سمیت 6 افراد جاں بحق، 2 زخمی۔ ریسکیو اہلکاروں نے زخمیوں اور لاشوں کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ اسرائیلی فورسز کی عید الاضحیٰ پر بھی فلسطینیوں پر بمباری، مزید 42 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں شہداء کی تعداد 70 ہو گئی۔ دنیا عید کی خوشیاں منا رہی ہے، لیکن اہل غزہ بھوک سے تڑپ رہے ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے امداد روکے جانے پر 10 لاکھ فلسطینی بچے غذائی قلت کا شکار ہیں۔ روس کے یوکرینی دارالحکومت سمیت مختلف شہروں پر فضائی حملے، 6 افراد ہلاک، 80 سے زائد زخمی۔ یوکرین کے مطابق روس نے 407 ڈرونز اور 45 میزائل استعمال کیے۔ روسی وزارت دفاع کا کہنا ہے، حملہ یوکرین کی دہشت گردانہ کارروائیوں کا رد عمل ہے۔ امیگریشن حکام کے چھاپوں کے خلاف امریکی شہر لاس اینجلس میں مظاہرے، وسطی علاقے میں ہنگامہ آرائی اور جھڑپیں، پولیس کا لاٹھی چارج، شیلنگ، مظاہرین کا پتھراؤ۔ امیگریشن حکام نے چھاپوں کے دوران درجنوں افراد کو حراست میں لیا تھا۔ بیکٹیریا کے باعث جاپان میں ہونے والی ورلڈ ایکسپو شدید متاثر، واٹر شوز منسوخ کرنا پڑ گئے۔ ورلڈ ایکسپو منتظمین کا کہنا ہے، بیکٹیریا کی بلند سطح کی وجہ سے واٹر شوز منسوخ کر رہے ہیں۔ مصنوعی تالاب میں روشنی اور موسیقی کی دھنوں کے ساتھ ہونے والا فاؤنٹین شو بھی معطل کر دیا گیا۔ حال اتارنے میں ماہر ہیں آپ؟ پی سی بی اسپیشل شو میں میزبان محمد حارث کا سوال، ساتھی کھلاڑیوں کا دلچسپ جواب۔ کپتان سلمان علی آغا نے کہا، کام میں نہیں تنگ کرنے میں ماہر ہوں۔ صاحبزادہ فرحان بولے، جب سے لات پڑی ہے جانور سے دور ہی رہتا ہوں۔ 9 لک بوٹی پر سائم ایوب نے مسکراتے ہوئے کہا، وہاں پر خطرہ ہے۔ فہیم اشرف نے بچپن کی یادیں تازہ کی۔ قومی کرکٹرز کا عید پر اہل وطن کو پیغام۔ کپتان سلمان علی آغا، محمد رضوان سمیت دیگر نے کہا، جن لوگوں نے قربانی نہیں کی ان کا خیال رکھیں۔ عید پر اپنے پیاروں کو نہ بھولیں، قومی ویمن کرکٹرز کا پیغام۔ کپتان فاطمہ ثنا نے کہا، خوشی کے موقع پر سب کا خیال رکھیں۔ صدر امین بولی، اپنی انا کو ذبح کریں اور پیار محبت بانٹیں۔ امیمہ سہیل نے کہا، اللہ آپ کی عبادتوں اور قربانی کو قبول کریں۔
इंतजार की घड़ियां खत्म। ARY फिल्म की ईद उल अजहा पर सिनेमा घरों में धमाकेदार एंट्री। फिल्म लव गुरु पाकिस्तान समेत दुनिया भर के सिनेमाओं में रिलीज। लव गुरु इस साल की सबसे बड़ी फिल्म है जिसको देखने शायकीन सिनेमाओं का रुख करने जा रहे हैं। सलमान इकबाल फिल्म की जानिब से ये मूवी ईद के मौके पर शहरियों के लिए बेहतरीन तोहफा होगी। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां ARY न्यूज के साथ तीनों दिन बड़ी एंटरटेनमेंट। हर बार की तरह इस बार भी एक से बढ़कर एक प्रोग्राम। बाखबर सवेरा, होशियारियां, मासूमाना शो में पसंदीदा शख्सियात से मुलाकात, पुरजोश स्पेशल और कई दिलचस्प प्रोग्राम। जहां बीन ने ईद कुर्बा पर दिलचस्प वाकयात से खुशियों के रंग भरे। अंदाज अपना अपना में शुआरा ने मज़ाहिया अशार सुनाकर महफिल लूटी।